सिकंदर अयाद खान शिरपाव साहब, मेरी कैबिनेट के दीगर मेंबरान, हाज़रीन मजलिस, अस्सलाम वालेकुम। पश्तो तो आती है लेकिन इम्कान है कि ग्रामर बहुत ख़राब है, तो मैं उर्दू में बात करना चाहूँगी। आज असद लाला के हवाले से जो रेफरेंस रखा गया है, तो मैं समझती हूँ कि असद अफरीदी एक शख्सियत, एक पर्सनैलिटी नहीं थे, बल्कि वो एक सोच, एक आइडिया का नाम था। और खैबर एजेंसी के इन खुश्क पहाड़ों में अगर कोई, मैं समझती हूँ, रोशनी के दिए थे तो वो दो ही थे, एक लतीफ़ लाला और एक असद लाला। मेरा ताल्लुक़ हरीपुर से है, हरीपुर हज़ारा से। तो चूँकि मेरे वालिद लेबर यूनियन में टीआईपी लेबर यूनियन के प्रेसिडेंट थे, तो लतीफ़ लाला जो थे वो अक्सर प्रोग्रेसिव सोच रखने की वजह से हमारे घर आते थे। जब ज़िया-उल-हक की डिक्टेटरशिप थी तो 82 में मैंने कॉलेज में, चूँकि पीपल्स स्टूडेंट फेडरेशन में थी, वालिद से सियासी शऊर कुछ ना कुछ लिया था। तो 82 में ज़िया-उल-हक के ख़िलाफ़ मैंने ख़वातीन की एक रैली निकाली। उसमें मेरी गिरफ़्तारी हुई, लेकिन चूँकि एज कम थी केस ना चल सका मार्शल लॉ कोर्ट में, लेकिन मेरी जगह मेरे वालिद को गिरफ़्तार किया गया और मार्शल लॉ कोर्ट में उन पे केस चला। तो मेरी एफआईआर में लिखा था कि मैंने बोला था कि आज जिन लोगों को आप ट्रेन कर रहे हो, कल वही लोग आपके फ़ौज को मुखातब करके कहा था कि वही लोग कल आपके सरों के साथ फुटबॉल खेलेंगे, अगर हम ज़िंदा रहे या ना रहे। लेकिन आने वाली नस्लें ये देखेंगी कि ये आप ही की सरों के साथ फुटबॉल खेलेंगे। फिर आपने भी देखा, अल्लाह ने हमें भी ज़िंदगी दी और वाकई ऐसा ही हुआ। तो जब लतीफ़ लाला ने असद लाला से कहा कि वहाँ पे एक ख़ातून है, एक बच्ची है जो बहुत तेज़ तराज़ है, उसको भी स्टडी सर्कल में शामिल किया जाए, तो उन्होंने कहा कि ये कैसे पॉसिबल है। हमारा माहौल 80s की दहाई में, 82 में बहुत कंज़र्वेटिव था। पख्तूनख्वा या उस वक्त शमाल मगरबी सरहदी सूबा, पता नहीं क्या नाम था। तो उन्होंने कहा कि ये कैसे पॉसिबल है। तो मेरी इसी दौरान आर्मी मेडिकल कॉलेज में एडमिशन हुआ मेरिट पे, लेकिन चूँकि मेरी पिछली एफआईआर खुली तो मुझे वहाँ से निकाल दिया गया। तो फिर मैं अपनी पॉलिटिकल सरगर्मीज़ में ज़्यादा एक्टिव हो गई। और अगर आज मैं ये कहूँ कि मेरा मेंटर, मेरा मोहसिन असद लाला है, तो इसमें कोई दूसरी राय नहीं। मेरे वालिद अभी जेल में ही थे, तो स्टूडेंट्स ख़ास तौर पे खैबर एजेंसी से अफ़गानिस्तान के रास्ते रशिया जा रहे थे, इनकलाब के बाद की बात है। तो असद लाला का बहुत बड़ा किरदार था लोगों को, स्टूडेंट्स को अफ़गानिस्तान और आगे रशिया भिजवाने में। तो मैं जिस दिन उनके इधर घर आई, उस दिन उनका जो कोई उनकी ज़ाती थी, तो बहुत ज़्यादा फायरिंग हो रही थी, मतलब सख्त हालात थे। तो वो मुझे कहते हैं, इन हालात में तो कोई हमारे घर में नहीं आता, तुम्हें इस फायरिंग से भी डर नहीं लगा, तुम इधर हमारे घर आई हो, फटाफट निकलो कहीं मारी ना जाओ। मैंने कहा, असद लाला आप तो कहते हो कि ये बहुत मुश्किल रास्ता है, रास्ते में आपकी डेथ भी हो सकती है, गोली भी लग सकती है, तो आप मुझे क्यों डरा रहे हो। तो मुझे उनकी वो मुस्कुराहट, वो हंसी आज भी याद है। उन्होंने कहा कि वाकई तुम बहुत दलेर हो, तो ठीक है, मैं आपको भिजवाता हूँ, कल आपको मैं लोगों से कहता हूँ आपको लड़कों के साथ सरहद पार करवा दें। और इस तरह असद लाला के तवसत से मैंने तोरखम की सरहद लड़कों के साथ क्रॉस की। और मुझे असद लाला के वो अल्फाज कभी भी नहीं भूलेंगे। उन्होंने कहा कि बात सुनो, आप बारिश का पहला कतरा हो,
آپ سے پہلے ہم نے کسی لڑکی کو ادھر نہیں بھیجا، لیکن اگر آپ جو وہاں پہ اچھی لوگوں کے لیے کریکٹر پیش کرو گی، اچھا کردار پیش کرو گی، تو آپ کو دیکھ کے باقی لڑکیاں بھی جو ہیں وہ آپ کو فالو کریں گی۔ اور میں سمجھتی ہوں آج جو میرا اسٹرانگ کریکٹر ہے، میرا جو مضبوط کریکٹر ہے، اس سب کے پیچھے ایک ہی شخص ہے جس کا نام اسد آفریدی ہے۔ ہمارا رشتہ پچھلے 42 سال سے تھا، پیپلز پارٹی میں رہی، لیکن اسد لالا جب سے قومی وطن پارٹی میں انہوں نے شمولیت کی، وہ مسلسل مجھے کہتے رہے کہ آپ میرے ساتھ قومی وطن پارٹی میں آ جائیں، تو انہی کے کہنے پہ میں نے پھر قومی وطن پارٹی میں شمولیت اختیار کی، کیونکہ وہ میرے استاد بھی تھے، میرے محسن بھی تھے، میرے بڑے بھائی بھی تھے، میرے دوست بھی تھے، مطلب ان سے ہم نے بہت کچھ سیکھا۔ اور ان کے فزیکل جانے سے مجھے جتنا صدمہ ہوا ہے، میں سمجھتی ہوں کہ اپنے پیرنٹس کے بعد مجھے کسی اور کے جانے کا اتنا دکھ نہیں ہوا۔ اور وہ نیپولین نے کہا ہے نا کہ اگر آپ ایک مرد کی تربیت کرتے ہو تو آپ ایک شخص کی تربیت کرتے ہو، لیکن اگر آپ ایک عورت کی تربیت کرتے ہو تو آپ پوری قوم کی تربیت کرتے ہو۔ اور میں سمجھتی ہوں کہ اسد لالا نے مجھے جو کریج دی اسٹڈی سرکلز میں، جو میری ٹریننگ کی، اور میں سمجھتی ہوں کہ آج میں ایک ماں ہوں اور میرے بچے میری طرح پروگریسو مائنڈڈ ہیں، ان کے دوست پروگریسو مائنڈڈ ہیں، میرے بچوں کے ساتھ جو دوست ہیں، میری بیٹیوں کی جو دوست ہیں، وہ سارے ہماری آئیڈیا پہ چل رہے ہیں، ہماری آئیڈیالوجی انہوں نے اپنا رکھی ہے۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ چراغ تلے اندھیرا نہیں ہونا چاہیے۔ ایک زمانہ تھا کہ جمرود کے نوجوان جو تھے بہت ہی پروگریسو مائنڈڈ تھے، ہمارے اسٹڈی سرکلز میں آتے تھے اور ان کی بہت پروگریسو سوچ تھی، لیکن پھر یہ جو انٹرنیشنل پختونوں کے خلاف سازش ہوئی، ان کو کچلنے کا ایک جو سلسلہ ہوا، تو پھر یہ ہے کہ کلاشنکوف کلچر کے بعد ہیروئن اور دوسری جتنی بھی ہیں، اور پھر ڈس انٹیگریشن اس ساری ٹرائبل بیلٹ کی جو کر دی اور لوگوں کو بکھیر کے رکھ دیا، جو ایک موتی پروئے ہوئے تھے وہ مالا بکھر کے رہ گئی۔ سب سے بڑا اسد لالا کو میرے خیال میں ایک ریوارڈ دینے کا طریقہ یہی ہے کہ ان کی جو آئیڈیالوجی تھی، ان کے گاؤں کے لوگ، ان کی ایجنسی کے لوگ اس کو دوبارہ اپنائیں، اور یہ آج جو زیادتی ظلم ہمارے پختونوں کے ساتھ ہو رہا ہے، میں سمجھتی ہوں ہم اس سے نجات صرف اس روشن فکر سوچ کے ذریعے ہم حاصل کر سکتے ہیں۔ تو انہی الفاظ کے ساتھ میں آپ سب کا شکریہ ادا کروں گی، اور میں سمجھتی ہوں کہ کریڈٹ گوز ٹو اسد لالا، کہ انہی کی وجہ سے میں افریدیوں کی بہو بھی بنی ہوں اور جمرود میں ہی میرا سسرال بھی ہے۔ شکریہ۔